जान गया हूँ रीटा, दौलतमंद बाप की बेटी के लिए गरीब शौहर कभी रास नहीं आ सकता। हम पर गर्मी छाटने के बजाय अपनी और मेरी जमानत का इंतजाम कर राजी मुजरिम। रो मत, राजा जी का भी जी भरा वे। अब ये बता मैं तन्ने कहाँ छोड़ा हूँ? उस कानून की बात करते हो तुम? तुम्हारा कानून बहुत कमजोर है खान, बहुत कमजोर। वो कमजोरों को तो दबा सकता है लेकिन पुच्छेसों को नहीं। दोस्तों, पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के अजीम तरीन हीरो नदीम बेग एक एहसास अदाकार है। पाकिस्तान में वहीद मुराद, नदीम और मोहम्मद अली साहब को वो हैसियत हासिल है जो बॉलीवुड में दिलीप कुमार, राज कपूर और देवानंद को, और हॉलीवुड में क्लार्क गेबल, मार्लन ब्रांडो और ग्रेगोरी पेक को हासिल थी। नदीम को पाकिस्तानी सिनेमा के सबसे कामयाब तरीन हीरो का एजाज़ हासिल है। पाकिस्तानी फिल्मी तारीख की अवलिन क्राउन जुबली फिल्म आईना की हीरो भी नदीम ही थे। फिल्मी तारीख में सबसे ज़्यादा डायमंड जुबली, गोल्डन जुबली और प्लेटिनियम जुबली फिल्में देने का एजाज़ भी नदीम साहब के पास है। उनके बारे में ये भी मशहूर है कि वो बॉलीवुड के मेथड एक्टर और एहसास शख्सियत दिलीप कुमार की नकल करते थे, और उनकी कामयाब फिल्मों का क्रेडिट ज़्यादातर हिदायतकार को दिया जाता है, जबकि उनके मुकाबले में वहीद मुराद और मोहम्मद अली को बेहतरीन अदाकार तस्लीम किया जाता है। जबकि बहुत से लोगों के ख्याल में नदीम भी एक वर्सटाइल एक्टर है और वो फन के हवाले से किसी सूरत दूसरे अदाकारों से कम नहीं। इस वीडियो में हम नदीम साहब की ज़िंदगी, फ़न, कैरियर और अरूज और ज़वाल की कहानी तफसील के साथ आपकी खिदमत में पेश करेंगे। ये याद रहे कि तमाम पाकिस्तानी अदाकार हमारे लिए काबिल फ़ख्र और काबिल एहतराम है, और हमारा मकसद सिर्फ उनकी शख्सियत और कैरियर पर बात करना है। बिन तेरे हर कली हार है, तुम जिद तो कर रहे हो, हम क्या तुम्हें सुनाएं। दोस्तों, नदीम की पैदाइश भारत के शहर विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश में 19 जुलाई 1941 को हुई। वालिदैन ने उनका नाम नज़ीर बेग रखा। उनके वालिद महमूद बेग मुगल बेहतर मुआश की तलाश में पाकिस्तान पहुंच गए और कराची में रिहाइश इख्तियार कर ली। यहाँ नदीम ने इस्लामिया कॉलेज से BA तक तालीम हासिल की। ये कॉलेज फ़न की आबियारी के लिए शोहरत रखता था। इन्हीं दिनों उनकी मुलाकात कराची एस्टर्न स्टूडियो में मशरक़ी पाकिस्तान की मशहूर गुलकारा फिरदौसी बेगम से हुई। जो बन पे थी बहार, रातें थी चांदनी, जो बन पे थी बहार, हो तुमको ढूंढ रही है ये बहारें, ये समा। इसी दौर में हिदायतकार एहतशाम एक फिल्म के स्क्रिप्ट पर काम कर रहे थे। फिरदौसी बेगम नदीम को उनकी फिल्म में गंवाना चाहती थी, जबकि इस दौर में मशरक़ी पाकिस्तान में अदाकार अजीम, हारून और रहमान का तोती बोलता था। एहतशाम भी अपनी फिल्म में अजीम को बतौर हीरो कास्ट कर चुके थे, लेकिन किस्मत की देवी नदीम पर मेहरबान हो चुकी थी। एक तरफ तो एहतशाम और नज़ीर बेग की मुलाकातें जारी थी, तो दूसरी तरफ एहतशाम साहब की बेटी फरजाना नज़ीर बेग पर फिदा हो गई, और यूँ फरजाना की ज़िद के सामने एहतशाम ने घुटने टेक दिए और अजीम की जगह नज़ीर बेग यानी नदीम, जो गुलकारी के लिए ढाका गए थे, नदीम के नाम से फिल्म में चकोरी में बतौर हीरो जलवा की हीरोइन शबाना थी। नदीम की किस्मत ने यावरी की और यह फिल्म सुपरहिट साबित हुई। यूँ इस फिल्म से कबल गुमनाम नज़ीर बेग फिल्मी आकाश पर नदीम के नाम से जगमगाने लगे। इस फिल्म की अक्सबंदी के दौरान हिदायतकार कैप्टन एहतशाम ने अपनी बेटी फरजाना की शादी नदीम से कर दी। नदीम ने मशरक़ी पाकिस्तान में चंद एक फिल्मों में काम किया था कि पाकिस्तान के सियासी हालात बदल गए, मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गए, और यूँ नदीम ने कराची का रुख किया। ये वो दौर था जब कराची और लाहौर में फिल्में बनने की तादाद यकसा थी, ताहम कराची में बनने वाली फिल्में कुछ ज़्यादा ही पसंद की जाती थी। लेकिन कुछ ही अरसे बाद सूरत हाल में अचानक तब्दीली आना शुरू हो गई और कराची के स्टूडियोज वीरान होने लगे, जबकि पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का मरकज़ लाहौर बन गया और कराची में रहने वाले फनकारों ने भी लाहौर का रुख कर लिया। इन्हीं में नदीम भी शामिल थे। नदीम ने अपने 40 साल फिल्मी कैरियर में 300 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया। उन्हें इस दौर की हर मकबूल हीरोइन के साथ कास्ट किया गया, जिनमें अदाकारा शबनम सर-ए-फ़हरिस्त है। अवाम ने शबनम के साथ नदीम को ज़्यादा पसंद किया। जिन दीगर हीरोइन के साथ नदीम की फिल्में मकबूल हुई
ان میں شمیم آرا، نشو، دیبا، زیبا، ممتاز، بابرا شریف، کویتا، سائمہ اور سنگیتا کے نام قابل ذکر ہے۔ ندیم پاکستان کے واحد کامیاب ہیرو ہے جنہوں نے لگاتار 11 برس تک نگار ایوارڈ وصول کیا۔ ایسی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے یہ ایوارڈ 1966 میں چکوری، 1972 میں احساس، 1975 میں اناڑی، 1977 آئینہ، 1979 پاکیزہ، 1980 سائمہ، 1981 قربانی، 1982 سنگ دل، 1983 دہلیز، 1984 لازوال، 1985 ناراض، 1986 فیصلہ، 1987 چوروں کی بارات، 1988 مکڑا، 1989 بارود کی چھاؤں، 1991 وطن کے رکھوالے اور 1992 میں گوری دی جانجرا میں بہترین پرفارمنس پر حاصل کیے۔ اس کے علاوہ ندیم کو ملنے والے اعزازات میں پرائڈ آف پرفارمنس اور تمغہ امتیاز بھی شامل ہے۔ زندگی میں امنگ ہوں، تیرے بنا جی سکیں گے نہ ہم، تیرے بنا جی سکیں گے نہ ہم۔ یوں تو ندیم نے پاکستان کے ہر بڑے ہدایتکار کے ساتھ اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے، لیکن ذاتی طور پر وہ نظر الاسلام، پرویز ملک، جاوید فاضل، ایس سلیمان، سید نور اور اپنے سسر کیپٹن احتشام کے کام سے بہت متاثر تھے۔ ندیم نے بطور فلم ساز اپنی پہلی فلم مٹی کے پتلے بنائی جس کے ہدایتکار احتشام تھے، لیکن بدقسمتی سے یہ فلم باکس آفس پر بری طرح ناکام ہوئی اور بعد ازیں ندیم نے ایک پنجابی فلم مکڑا بنائی جو خاصی کامیاب رہی۔ 1984 میں ندیم نے ایک بار پھر ڈھاکہ جا کر ایک فلم بسیرا میں کام کیا، لیکن یہ فلم بری طرح فلاپ ہو گئی۔ ہم کو کس کے غم نے مارا، یہ کہانی پھر صحیح، دل اپنا درد چھپا کر گیت خوشی کے گائے جا، کبھی خواہشوں نے لوٹا، کبھی بے بسی نے مارا۔ ایک وقت وہ بھی آئے جب ندیم کی زندگی شدید مشکلات کا شکار ہو گئی اور ان کی اہلیہ فرزانہ ناراض ہو کر بنگلہ دیش چلی گئی، کیونکہ ان کے بھی کئی اداکاروں کے ساتھ سکینڈل مشہور ہوئے جن میں بابرا شریف، زیبا بختیار، عتیقہ اوڈو اور سمینہ پیرزادہ بھی شامل ہے۔ ندیم چونکہ خود بھی اچھا گاتے تھے، اس لیے اپنے کیریئر میں انہوں نے کچھ فلموں میں پلے بیک بھی دیا۔ 1967 میں فردوسی بیگم کے ساتھ ان کا دو گانا کہا ہو تم کو ڈھونڈ رہی ہے یہ بہار یہ سما، پھر ملکہ ترنم نور جہاں کے ساتھ ان کا دو گانا مونڈیا دوپٹہ چڈا میرا بہت مشہور ہوا اور انہیں گلوکاروں میں مہدی حسن پسند تھے، اور دیکھا جائے تو ندیم پر مہدی حسن کی آواز بہت سوٹ کرتی تھی۔ ندیم نے اپنے فلمی کیریئر کے دور عروج میں ایک اور بھارتی فلم دیس پردیس میں ششی کپور کے ساتھ بھی کام کیا، لیکن دیگر پاکستانی فنکاروں کی طرح فلم میں ندیم کے کئی مناظر قینچی کی نظر ہو گئے۔ اداکار ندیم سیٹ اور ابدی سیٹ بہت خاموش دکھائی دیتے ہیں، البتہ کبھی کبھی ان کے چہرے پر ہلکی مسکراہٹ بھی آتی ہے۔ دوستی کے معاملے میں وہ بہت محتاط ہے اور 40 سال فلم انڈسٹری میں گزارنے کے باوجود انہوں نے زیادہ دوست تو نہیں بنائے، لیکن تعلقات سب ہی کے ساتھ اچھے رکھے۔ پیار کی ایک نئی راہ پہ ہم کو تقدیر لے آئی ہے۔ ندیم کے کریڈٹ پر کئی کامیاب فلمیں ہیں جن میں شمع، بدلتے موسم، من کی جیت، جو ڈر گیا وہ مر گیا، چنگاری، لاجواب، سوسائٹی، مٹھی بھر چاول، انتظار، سہاگ، بہن بھائی، بہشت، ہم دونوں، سچائی، تلاش، شرافت، مہندی لگی میرے ہاتھ، بلندی، 30 مار خان اور جیوا کے نام قابل ذکر ہے۔ فلم جیوا میں ندیم کی اداکاری قابل دید تھی۔ اس فلم میں بابر علی پہلی بار سلور اسکرین پر دکھائی دی۔ ندیم نے ٹی وی کی مقبول ترین اداکارہ عتیقہ اوڈو کے ساتھ فلم جو ڈر گیا وہ مر گیا میں کام کیا۔ آئینہ پاکستان کی واحد فلم ہے جسے کراؤن جوبلی کا اعزاز حاصل ہوا ہے۔ آئینہ کو پاکستان کے علاوہ چین میں بھی پسند کیا گیا، جبکہ اس فلم کے گانے وعدہ کرو ساجنا سے گلوکار عالمگیر نے پہلی پاکستانی فلم انڈسٹری میں بطور پلے بیک سنگر کے قدم جما لیے۔ یہ گانا بھی ندیم ہی پر فلمایا گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ فلم چند بھارتی فلم سازوں کو اتنی پسند آئی کہ انہوں نے اس کی کافی بنائی۔ فلموں میں ایک کامیاب دور گزارنے کے بعد ندیم نے فلمی دنیا کی زبوں حالی کے بعد فلموں سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ ندیم کے کراچی جاتے ہی ڈرامہ سیریز کے پروڈیوسر نے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا۔ اب وہ ٹی وی ڈراموں میں کام کرتے دکھائی دیتے ہیں اور اب تک چلتے چلتے
محبت کا ایک پہر اور ایسی ہی کئی سیریز میں کام کر کے وہ چھوٹی اسکرین پر بھی صلاحیتوں کے جوہر دکھا چکے ہیں۔ ان کے دو بیٹے فرحان اور فیصل ہے، دونوں ہی کا تعلق شو بزنس سے ہے۔ فیصل کا میوزک کی طرف جبکہ فرحان کا رجحان ڈرامہ پروڈکشن کی طرف ہے۔